बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। जो लोग नहीं मान रहे थे कि कुछ नहीं होने वाला, हम बार बार कह रहे थे कि इत्तेहादी साथ नहीं छोड़ेंगे, काफिले कहीं नहीं जाएगी, सब मामला ठीक हो जाएंगे, हुकूमत घर नहीं जा रही है, तहरीक अदम-ए-एतमाद कामयाब होती नज़र नहीं आ रही है, ये हम बार बार अपनी वीडियोज़ में कह रहे थे और ज़ाहिर मालूमात की बुनियाद पर कह रहे थे। कुछ मालूमात थी, कुछ तज्जिया था, कुछ सूरत हाल को देख रहे थे, ज़्यादातर का ताल्लुक मालूमात के साथ था और हम कह रहे थे कुछ नहीं होने जा रहा। अब जो लोग नहीं मान रहे थे हमारी बात और गुमगू की कैफियत में थे और जो दावा कर रहे थे कि नहीं भाई हुकूमत के तो दिन गिने जा चुके, जी का जाना ठहर गया है, सुबह गई है शाम गई, उन सबको अब यकीन आ गया होगा इन दो बयानात के बाद जिनका मैं जिक्र करने वाला हूं। एक शेख रशीद का बयान है और दूसरा परवेज़ इलाही का बयान है। शेख रशीद साहब ने क्या कहा? शेख रशीद साहब ने आज ऐलान किया, उन्होंने कहा कि आज से इत्तेहादी ये ऐलान करना शुरू कर देंगे कि वो हुकूमत के साथ हैं। और फिर हमने देखा, यानी ये ज़ाहिर शेख रशीद ने भी कोई अंतर मंतर तो नहीं पड़ा था, शेख रशीद के पास भी मालूमात थी कि भी मामला तय हो गए। वो जो न्यूट्रल का शोर मचा रहे थे उनको पैगाम मिल गया है। और कल जो परवेज़ इलाही साहब ने इंटरव्यू दिया था, जो मैंने इससे पिछली वीडियो में जिसका जिक्र किया, जिसमें उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल न्यूट्रल है, हमें कोई इशारा नहीं मिला। मैंने आपको चौधरी शुजात का बयान भी बताया था, उन्होंने कहा था कि अगर हमें कोई इशारा ना आया तो हम अपना फैसला करने में आज़ाद होंगे। और कल 15 शिकवे कर दिए थे चौधरी परवेज़ इलाही ने, और जब ये इंटरव्यू चला तो पूरे मीडिया की सबसे बड़ी खबर बन गया और 15 हमले किए। मैंने कहा था कि चौधरी परवेज़ इलाही ने इमरान खान के ऊपर, लेकिन अब क्या हुआ? और ये भी खबर मैंने आपको पिछली वीडियो में दी थी, मैंने कहा था कि परवेज़ इलाही के 15 हमले अपनी जगह, लेकिन खबर यह है कि हुकूमत कॉन्फिडेंट है कि इनके कुछ नहीं होने वाला और चौधरी कहीं नहीं जा रहे। और आज चौधरी परवेज़ इलाही का बयान देखिए, वो कहते हैं कि जी हम हुकूमत के इत्तेहादी हैं, हमने हर मुश्किल में हुकूमत का साथ दिया है, हम अब भी हुकूमत के साथ रहेंगे, इमरान खान ईमानदार आदमी हैं और उनकी नीयत बिल्कुल ठीक है और हम हुकूमत के साथ खड़े हैं। तो ये परवेज़ इलाही ने वाज़ेह स्टेटमेंट दे दी है। तो इसके बाद मेरा ख्याल है वो जो कयास सराइयाँ थी वो काफ़ी हद तक दम तोड़ जाएंगी, शायद मुकम्मल तौर पर दम ना तोड़ें, काफ़ी दम तोड़ जाएंगी। एक स्टेटमेंट जो है वो नैब की तरफ से भी आया। नैब ने वजाहत की है कि कोई इंक्वायरी नहीं हो रही मोनिस के खिलाफ। वो जो कल बात हुई थी जी इन्होंने मोनिस को कहा पकड़ो, नैब ने कहा कि जी उनके खिलाफ कोई इंक्वायरी नहीं है, उनका कोई रेफरेंस ज़ेरे गौर नहीं है, तो उन्होंने इसकी तरदीद कर दी है। अब ये सब तो हो गया, सवाल ये पैदा होता है चौधरीयों को क्या मिला? चौधरी बरादरान वो जो वज़ारत आला का ख्वाब देख रहे थे, वो जो बड़े बड़े बातें कर रहे थे, वो कल इंटरव्यू में किया, वो क्या मिला? उस सिलसिले में मैं आपके साथ एक कॉलम जो मैंने लिखा है चौधरी बरादरान की सियासत के मौजू पर, वो मैं आपके साथ उसका कंटेंट शेयर करना चाहता हूँ और बल्कि मैं पढ़ के सुना देता हूँ कि मैंने कॉलम में क्या लिखा है। कॉलम का उन्वान है ख्वाब टूट गए, चेहरे बेनकाब हो गए। फिर इसका मैं आपको कंक्लूजन बताऊँगा कि इससे मुराद क्या है। तो देखिए मैं पढ़ देता हूँ। तहरीक अदम-ए-एतमाद तो अब कामयाब होती दिखाई नहीं देती, लेकिन 3 हफ्ते से बरपा इस सियासी हंगाम में बहुत से चेहरे बेनकाब हुए हैं। कई लोगों की दबी कुचली हुई ख्वाहिशें सर उठाए फिरी, कुछ ने दहाइयों से दबे ख्वाब झाड़ पूंछ के फिर से आंखों में सजा लिए। अब जब ख्वाब टूट रहे हैं तो किरचियाँ चुभने से तकलीफ तो होगी। चौधरियों की वज़ादारी का भरम टूट गया, एक वज़ारत आला के लिए दर बदर फिरे, रूबरू कहते रहे हम आपके साथ हैं, पसे पर्दा हरीफों के साथ मिलकर हुकूमत गिराने की कोशिशें करते रहे। 2018 के इंतखाबात में पीटीआई के साथ सीट एडजस्टमेंट की, तहरीक इंसाफ के वोटों को साथ मिलाकर असम्बलियों में पहुंचे, 5 MNAs के साथ 2 वफाकी वजारतों पर कब्जा जमाया, सूबे में वजारतों के अलावा स्पीकर के निशस्त पर बराजमान हुए, 1 सेनेटर भी बनवाया, 5 अजला में मुकम्मल इख्तियारात हासिल किए। कहीं मर्जी का अफसर तैनात ना होता तो तारिक बशीर चीमा और कामिल अली आगा मीडिया पर आ जाते, हुकूमत से नाराज़गी का बरमला इजहार करते, महंगाई पर तनकीद और हुकूमत की कारकर्दगी को निशाना बनाते, मर्जी की तैनाती हो जाती तो सब ठीक हो जाता। यूं हुकूमत पर दबाव डालकर 5 अजला में मुकम्मल इख्तियारात हासिल किए, सूबे में सबसे ज़्यादा तरक्याती फंड्स भी लिए, मर्जी का बलदियाती कानून बनवाया, कमज़ोर वज़ीर आला को अपने फ़ायदे के लिए सपोर्ट करते रहे, जब जब वज़ीर आला की तब्दीली की बात होती कमर कस के मैदान में आ जाते, हुकूमत का हिस्सा होने के साथ साथ अपोजिशन का तासुर देते और विकेट के दोनों जानिब खेलते रहे। 3.5 साल तक तहरीक इंसाफ ने काफिले के नखरे उठाए और जब मुश्किल वक्त पड़ा तो कुर्सी की खातिर माजी के सियासी हरीफों के साथ मिल गए, उसूलों को एक तरफ रख के भाव ताव करने लगे, हुकूमत के वोटों से मुंतखब होकर 5 साल के लिए किए गए वादों से मुकर कर वजारत आला के लालच में सब अखलाकियात भूल गए, वज़ादारी का भरम टूट कर ज़मीन पर आ गिरा।
2 روز پہلے چودھری شجاعت کی ایک سینئر صحافی سے ملاقات ہوئی تو تعصب کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگے ہم سے وزارت اعلیٰ کی دونوں ٹرینیں چھوٹ گئی ہیں۔ اب جب انہیں وزارت اعلیٰ نہ ملنے کا یقین ہو چکا تو قوم کو صلح صفائی کا بھاشن دینے لگے۔ بیان جاری کیا کہ محاذ آرائی اور جلسوں کی سیاست ملک کے مفاد میں نہیں۔ چند روز پہلے شیخ رشید نے 5 سیٹوں کے عوض وزارت اعلیٰ کے لیے بلیک میل کرنے کا بیان دیا تو معین صلاحی نے نہایت کم ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے شیخ رشید کو غربت کا طعنہ دیا اور زمانہ طالب علم میں مالی مدد کا احسان جتلا دیا۔ چودھری ظہور اللہ نے خواجہ رفیق کی وفات کے بعد سعد رفیق اور ان کے خاندان کے لیے 500 روپے ماہانہ وظیفہ مقرر کیا تھا۔ اس کی خبر تب کے اخبار میں چھپی جو اب تک چودھری برادران اور ان کے بچوں نے محفوظ کر رکھی ہے۔ آنے جانے والوں کو اخبار کی کٹنگ نکال کر دکھاتے ہیں کہ یہ دیکھیے ہمارے بزرگ سعد رفیق کی مالی مدد کیا کرتے تھے۔ غرض یہ کہ حالیہ سیاسی حالات میں چودھری برادران نے خود کو اعتبار کے قابل نہیں چھوڑا اور اپنی وزاداری کا بھرم اپنے ہاتھوں پامال کر دیا، گویا ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ ایم کیو ایم کی عزت میں البتہ کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، ان کی وزاداری پہلے ہی قابل ذکر نہ تھی اور ان سے زیادہ توقعات بھی نہ باندھی گئی تھیں۔ وہ تو کسی اشارے کے انتظار میں خود کو مصروف رکھے ہوئے تھے۔ رحمان فارس کا شعر ہے، میں تو محفل سے اٹھنے والا تھا پھر کسی آنکھ نے اشارہ کیا۔ یہ شعر حکومت کے تمام اتحادیوں پر صادق آتا ہے جو پہلے محفل سے اٹھنے کا تاثر دیتے رہے اور اب شاید کسی آنکھ کے اشارے کے بعد مطمئن ہو گئے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کی بے چینی دیدنی ہے۔ تحریک عدم اعتماد کو ناکام ہوتا دیکھ انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان کر دیا ہے۔ مدرسے کے طلباء اب انقلاب لانے کی کوشش کریں گے۔ کوئی پوچھے جب تحریک عدم اعتماد پیش ہو چکی اور اس پہ ووٹنگ کی تاریخ کا اعلان ہو گیا جس کے نتیجے میں حکومت گھر جانے ہی والی ہے، ایسے میں مولانا فضل الرحمان صدر بننے کی تیاری کرنے کی بجائے سڑکوں پر کیوں نکل رہے ہیں؟ حکومت تو ان کے بقول ویسے بھی جا رہی ہے تو پھر لانگ مارچ کا تردد کیوں کیا جا رہا ہے؟ عمران خان کا سڑکوں پہ نکل کر عوام سے حمایت حاصل کرنا تو سمجھ میں آتا ہے، مگر اپوزیشن تو کہہ چکی کہ عوام حکومت سے تنگ ہیں اور انہیں گھر بھیجنے پر آمادہ بھی۔ ایسے میں عوام کو سڑکوں پر لانے کے بجائے حکومت کو تحریک عدم اعتماد پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے، نہ کہ سڑکوں پر اپنی توانائی کا ضیاع۔ مولانا کا چہرہ تو مگر کوئی اور کہانی سنا رہا ہے۔ پچھلے ہفتے وزیراعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا تھا کہ میری بات کاغذ پر لکھ لو کہ اگلے چند دن میں میری حکومت زیادہ مضبوط ہونے جا رہی ہے۔ یہ بات انہوں نے 3-4 بار مختلف انداز میں دہرا کر کہی۔ ایسا لگتا ہے اب ان کی بات ٹھیک ہونے جا رہی ہے۔ ایک بات البتہ سمجھ میں نہیں آ رہی، وہ جو وزیر اعظم نے کہا تھا تحریک عدم اعتماد کے بعد دیکھنا میں ان لوگوں کے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ سمجھ یہ نہیں آ رہی کہ وزیر اعظم اب ان کے ساتھ کیا کرنے والے ہیں۔ تو یہ جناب نے کالم لکھا چودھریوں کی سیاست پر اور موجودہ صورتحال پر۔ تو کہانی یہ ہے کہ واپس آ گئے چودھری برادران۔ آج کے بیان سے یہی لگتا ہے اور خبر بھی ہماری یہی ہے کہ اشارہ جس کا انتظار تھا وہ ہو گیا۔ وہ جو نیوٹرل کا شور مچا رہے تھے شاید اب وہ یہ شور نہ مچائیں، اور چودھری برادران کو اگر اشارہ ہو گیا ہے اور انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے تو اس کا مطلب ہے حکومت کہیں نہیں جانے والی۔ لیکن اس سارے سینیریو میں چودھریوں نے اپنی عزت خوب گنوائی ہے اور ان کو خوب ہدف تنقید بنایا گیا ہے۔ وزارت اعلیٰ کا انہوں نے خواب دیکھا، اس خواب کی تعبیر پانے کے لیے انہوں نے دشمنوں سے، اپوزیشن سے، حریفوں سے ہاتھ ملایا، سیاسی دشمنوں سے، دشمن سے مراد میری سیاسی دشمن ہے، سیاسی دشمنوں سے انہوں نے ہاتھ ملایا، پوری کوشش کی۔ جب ٹرین چھوٹ گئی تو پرانی تنخواہ پہ کام کرنے کے لیے رضامند ہو گئے ہیں۔ اب پرانی تنخواہ پہ کام تو کریں گے لیکن شاید عزت نہیں رہے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔